मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन इलेक्शन लड़ी उत्तर प्रदेश में, तो सारा आसमान सर पे उठा लिया, आप क्यों गए, आप क्यों गए। 27 सीट 403 में हम लड़े, तो बोले नहीं आप क्यों लड़े, मगर आप बताओ गुजरात में क्या हुआ। मजलिस तो नहीं गई, फिर कैसे बीजेपी जीत गई वहां पर। और ये इंतखाबी मुहिम आपके सामने पूरा खाका रखा हूं, आप खुद गौर करिए। बड़ी बड़ी बातें करने वाले, सेकुलरिज्म की बात करने वाले, क्या यही तुम्हारा सेकुलरिज्म है? ये सेकुलरिज्म नहीं है। याद रखो, हिंदुस्तान के मुसलमानों को मैं खुलकर कह रहा हूं, ये पूरी मंसूबाबंद साजिश है। मुसलमानों को तो समाजी इक्तसादी तौर पर तो कमजोर करके रख दिए, अब सियासी तौर पर खत्म करने के लिए पूरी साजिश हो रही है। समाजी तालीमी इक्तसादी तौर पर तुम कमजोर हो गए, अब पूरे मुल्क में मुसलमानों को सियासी पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन करने के लिए एक पूरा साजिश मंसूबा बनाया जा चुका। और ये कह रहे हैं कि तुम्हारे वोटों की जरूरत नहीं है, हम दूसरों के वोट से जीत कराएंगे। तो बताओ अब भी तुम क्या मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का साथ नहीं दोगे? बताओ, आप सोचो। मैं मुखातिब सिर्फ 2 नंबर की आवाम से नहीं हूं, बल्कि जहां तक मेरी आवाज हिंदुस्तान के सोशल मीडिया यूट्यूब से जा रही है, उन तमाम गयूर मुसलमानों से, बुजुर्गों से, उलमाओं से है, मेरी इज्जतदार माओं से है। फैसला कर लो आप, और मेरी बात को जहन नशीन कर लो कि जिस तरह 70 साल में हमको समाजी तौर पर, इक्तसादी तौर पर, तालीमी तौर पर कमजोर किया गया, अब सियासी तौर पर खत्म करने की पूरी मंसूबे बनाए जा चुके हैं, पूरा मंसूबा बन चुका है। पर हमको क्या कह रहे हैं कि तुम कूली हो, तुम कूली बनकर रहना। और कूली का काम क्या है? जब ट्रेन आती तो कूली दौड़ता है सामान उठाने के लिए, और हम सामान उठा के भागते हैं। किसका सामान उठाते हैं? सेकुलरिज्म का सामान उठाते हैं। और हम समझते हैं कि बड़ा, हम बड़ा काम कर रहे हैं, मुल्क को बचाना है, मुल्क को। अरे कहां बचाएंगे मुल्क को? आप अपने घर को नहीं बचा पा रहे, आप अपनी मस्जिद को नहीं बचा पाए, अब हमारी शरीयत पर हमले हो रहे हैं, हमारे बच्चों को मार मार कर खत्म कर दिया जा रहा है, गाय के नाम पर हमको मारा जा रहा है, और हम बोले सेकुलरिज्म का बोझ हमको उठाना है। पीलू खान को रोड पर मारा गया उसके बेटों के सामने, और हम बोलते नहीं, सेकुलरिज्म का बोझ उठाना है हमको। अखलाक के घर में घुस के उसकी ज़ईफ माँ, उसकी बीवी और उसके नौजवान बच्ची के सामने उसको मार दिया गया, बोले नहीं नहीं सेकुलरिज्म का बोझ उठाना है। उमर मोहम्मद को गाड़ी से उतार कर गोली मारकर, जिस्म को उसके ट्रेन की पटरियों के सामने डालकर जिस्म के टुकड़े उड़ा दिए गए, और हम बोले नहीं नहीं सेकुलरिज्म का बोझ उठाना। उठाओ बोझ, कितना उठाओगे तुम, मगर याद रखो तुम्हारे बच्चों का मुस्तकबिल का बोझ कौन उठाएगा? इन बच्चों के तालीम का इंतजाम कौन करेगा? शरीयत की हिफाजत कौन करेगा? मस्जिदों की हिफाजत कौन करेगा? हिंदुस्तान का सेकुलरिज्म का बोझ सिर्फ मुसलमान नहीं, सबको उठाना पड़ेगा। जब मैं ये बात बोलता हूं तो बोलती है भड़काओ भाषण दे रहा है, ये फिरका परस्ती की बात कर रहा है। हिंदुस्तान तो सबका है ना, हिंदुस्तान की खूबसूरती उसका सेकुलरिज्म है, मानता हूं मैं, मगर 70 साल से तो मैं ही उठा रहा हूं, मेरे कंधे अब हाथ दे चुके हैं, मैं अब ये बोझ नहीं उठा फाकूंगा। अब आप मुझसे कह रहे हैं कि अब तुमको सियासी तौर पर भी तुमको हिंदुस्तान के नक्शे से हटा दिया जाएगा। मेरे भाई, ये पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन हो रहा है मुसलमानों का। हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में सिर्फ 23 MP हैं मुसलमानों के, हमारी आबादी कितनी है? 14%। 17 करोड़ हिंदुस्तानी मुसलमान इस मुल्क में है, और हमारे सिर्फ 23 मुस्लिम MP, सिर्फ 23। ये सेकुलरिज्म है? बीजेपी से कोई भी नहीं है। उत्तर प्रदेश का पार्लियामेंट इलेक्शन हम नहीं लड़े, 80 पार्लियामेंट की सीटें उत्तर प्रदेश में, 19% मुसलमान है, 1 मुस्लिम MP नहीं जीता। 11% की आबादी महाराष्ट्र में मजलिस नहीं लड़ी, 1 MP नहीं है। कर्नाटका में 14% है, 1 मुस्लिम MP नहीं। तो कौन सा सेकुलरिज्म है फिर?
کرو، میرے مجھ سے اختلاف کرو، مخالفت کرو، میرے مرے سوال کا جواب دو۔ مجلس اتحاد المسلمین جب یہ چپتے ہوئے سوالات اور سچائی کو بیان کرتی ہے تو فوراً مخالفین بوکلاہٹ کا شکار ہو جاتی ہیں۔ میں آج بھی سوال کر رہا ہوں، گجرات کے اسمبلی الیکشن میں کیسے بی جے پی جیتی بتاؤ میرے کو، اور بہوجن سماج نیشنلسٹ کانگریس پارٹی این سی پی امیدوار کھڑا کری تو کوئی ان کے خلاف ایک بات نہیں بولتا۔ یعنی مجلس پر الزام لگانا ہے تو اس میں بھی فرقہ پرستی، کیونکہ بہوجن سماج این سی پی پر نہیں بولیں گے، مگر ایک مسلمان جماعت، ایک مسلمان کھڑا ہوتا ہے، کہتا ہے کہ اسلام کے لیے نہیں، ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن نے، آئین نے مجھے یہ حق دیا ہے، میں مسلمانوں کی بہتری کے لیے کہ جب میری سیاسی آواز ایوانوں میں ہوگی میں تعلیم کے لیے لڑ سکوں گا، ریٹ اور ڈرینیج کے مسائل کے لیے لڑ سکوں گا، میں شریعت کی حفاظت کے لیے آواز اٹھاؤں گا، میرا جمہوری آواز ہے، کون میری آواز اٹھائے گا؟ مگر جب مجلس اٹھاتی ہے لڑتی الیکشن تو بولتے کیوں لڑ رہے آپ، ووٹ کاٹ رہے، آج کیوں نہیں بولتے بہوجن سماج این سی پی کے بارے میں؟ یہاں پر بھی ان کی فرقہ پرستی ہے۔ ہر رات اب الیکشن سے پہلے بڑے خوش تھے، میں بول رہا یاد رکھو یہ نہیں ہونے والا ہے تم سے، چھٹی مرتبہ جیت گئی بی جے پی، بہترین موقع تھا کانگریس پارٹی کے پاس ہرانے کے لیے، مگر یاد رکھو جیسا کہ موجودہ فائنانس منسٹر نے صحیح بات کہی، ارون جیٹلی صاحب نے کیا کہا، انہیں کہا کہ مودی جو ہے وہ ہندو لیڈر ہے، بی جے پی ایک ہندو پارٹی ہے، تو کیوں کوئی بھی ایک ہندو پارٹی کو چھوڑ کر دوسری پارٹی کو ووٹ دے گا؟ اگر یہی ارون جیٹلی کا بیان میں دیتا کہ میں مسلم ہوں میرے کو ووٹ دو تو بولیں یہ کیس ڈالو اس پہ، جیل کو بٹھاؤ اس کو، مگر انہوں نے سچائی بیان کی۔ کیا ہم اس سچائی کو گہرائی سے سوچیں گے، سمجھیں گے؟ میرے بھائی گجرات میں مجلس الیکشن نہیں لڑی، بہوجن این سی پی لڑے، 11% کی آبادی، صرف 6 مسلمان کو ٹکٹ دیا، اور بی جے پی تو دی بھی نہیں۔ سب کا ساتھ سب کا وکاس کی بات کرنے والے بتاؤ، اب جو ہر جگہ پر میرے الزام مجلس پر لگاتے ہیں، کمیونل پارٹی، فرقہ پرست پارٹی، اب آپ بتائیے آپ کیا ہیں؟ یہ آپ کو اور ہم کو سوچنا ہے میرے بھائی، یہ فیصلہ ہم کو کرنا ہے، یقیناً ملک کو بچانا ہے فسطائی طاقتوں سے، ملک کو بچانا ہے، مگر میں اکیلے کب تک بچاؤں گا؟ ہمیشہ میں ہی شہید ہو جانا، میں ہی مرنا، مجھ پہ ہی گولیاں چلائی جائیں گی، ایک نہیں تین تین مر جائیں گے، اس کی رپورٹ بھی نہیں آئیں گی، اور پھر مجھے کہیں گے نہیں سیکولرزم سیکولرزم، مگر دوسرے جب کرتے ہیں تو یہ مخالفین، یہ منافقین، یہ کمزور ذہن رکھنے والے کچھ نہیں بولتے۔ حد تو یہ ہو گئی کہ مہاراشٹرا میں کسی ایک جگہ پر الیکشن لڑ رہے تھے، پولنگ سے 2 دن پہلے ایک مسجد کے بڑے صاحب ہیں، انہوں تقریر کر کے بول دیے، دیکھو شیر آیا، شیر آیا صحیح ہے، مگر شیر آ گیا تو شیر ہم کو نہیں چھوڑیں گا، تو چور کا ساتھ دے دو۔ انہوں بڑے آدمی بولے، میں بعد میں فون کیا ان کو، ملا حضرت السلام علیکم، بولے کون بات کر رہے، ملا شیر آیا بات کرو، کیسے میاں اچھے، ملا کیا بات ہے، ملا کیا بصیرت افروز خطاب کی آپ، آپ کا پورا آڈیو آیا میرے پاس، نہیں نہیں میں سمجھاتا ہوں تمہارے کو نماز کو جا رہا، ملا نہیں کل فون نہیں کٹ کرنا، میرے کو ایک بات بتاؤ، آپ شیر آیا تو چور بھاگتا یا چور آیا تو شیر بھاگتا؟ بولے میاں تمہارے سوالات کا جواب نہیں ہے میرے پاس، ملا کم سے کم اللہ کے گھر کو تو استعمال مت کرو، اگر شیر آیا تو چور بھاگے گا، اگر شیر آئے گا تو چور بھاگے گا، پورے منافقین کا ٹولہ بھاگے گا، مگر نہیں، کھڑے ہو کر بیان کر دیے۔ میں نے کہا حضرت ذرا گجرات کے بارے میں بھی بولتے، وہاں پہ کون چور ہے کون شیر ہے، میں تو نہیں گیا وہاں پر، تو بولے نہیں میں آپ سے بعد میں بات کرتا ہوں، ملا میرے کو آپ سے شوق بھی نہیں ہے بات کرنے کا، سلام علیکم۔ اس طرح کی بات کرتے ہیں میرے بھائی، ہماری جدوجہد کو سمجھو،
हमारी जैसे को समझो हम 70 साल 50, 55, 60 साल हो गए मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन को। सरजमीन हैदराबाद और दखन के मुसलमानों ने अपनी कुर्बानियां दी, मेहनतें की, जस्तजू की, तो आज ये मुकाम हासिल हुआ मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन को। असदुद्दीन ओवैसी ने कुछ काम नहीं किया, इसमें हमारे बुजुर्गों ने बहुत काम किया, कुर्बानियां दी, मुसलसल जदोजहद किया, तभी जाकर हमको एक मुकाम हासिल हुआ। मैं आप तमाम से अपील कर रहा हूं कि अपनी जमात को मजबूत रखिए, इब्तदायों को मजबूत रख करिए, करोड़ों रुपए के काम मजलिस की नुमाइंदगी पर इन तमाम इलाके जात में करवाए जा रहे हैं।